बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिर हज़रात, मैं हूँ अख्तर अब्बास और आप सबको मेरा सलाम पहुँचे। नुमेरा इस्लामाबाद से हैं और उन्होंने एमएससी की, ब्याह की वो चकवाल गई हैं। वो कहती हैं वहाँ सब्ज़ा है, खूबसूरती है। बाज़ जगह तो उन्हें जैतून के जो, अब चूँकि वहाँ बागात बहुत सारे हैं, वो भी इन सब चीज़ों के बावजूद अब चूँकि वो प्रेग्नेंट हैं, उन्हें डर है कि जो मेरी जहानत और मेरे मियाँ की, ज़ाहिर उनके मियाँ उनसे कम पढ़े लिखे हैं, ज़िम्मेदार भी हैं, उनके बागात भी हैं वहाँ और बाकी कुछ कारोबार करते हैं। तो मैंने सोचा कि नुमेरा को तो जो समझाया था। प्रेगनेंसी में परेशानी ने उनको बहुत ज़्यादा एक तरह से डिप्रेशन में जा रही थी। जो रिसर्च है नई, ये को 1982 से शुरू हुई थी और अब तक 3500 लड़कियों पे ये हुई। उस रिसर्च ने ये बताया कि मर्द में एक एक्स क्रोमोसोम होता है, औरत में 2 होते हैं। तो ये जहानत जो है खातून में मर्द से ज़्यादा होती है और मर्द का जो जीन्स जैसे ट्रांसफ़र होते हैं, लाइक ब्रेन का वो हिस्सा जो जज्बाती फ़ैसले करता है, वो मर्द की तरफ से बच्चे को ट्रांसफ़र होते हैं। और जो जहानत है, अगर औरत ज़हीन है तो वो चकवाल में है, वो चीचू की मलिया में है, वो पत्तों की में है, वो किसी गांव में भी है। तो ये नई जो रिसर्च है, ये औरतों के लिए बड़ी मज़ेदार है, मर्दों के लिए भी वैसे ये अलार्मिंग है कि अगर उन्होंने कम अक्लमंद या कम दाना या कम ज़हीन औरत से शादी की तो बच्चों के जहन का और अगली नस्ल का जो कबाड़ा हो जाएगा। यानी ये इतनी बड़ी है रिसर्च, इतना शानदार, ये 2 यूनिवर्सिटियों में हुई और इसको लैंसेट ग्लोबल वेल्थ और हेल्थ जो है मैगज़ीन, उसने इसको शाया किया है। वो तो ये भी कहता है कि माँ का दूध पीने वाले बच्चे दूसरे बच्चों की निस्बत ज़्यादा ज़हीन, ज़्यादा प्रोटेक्टिव और ज़्यादा प्रोएक्टिव होते हैं। और ब्राज़ील की फेडरल यूनिवर्सिटी ऑफ पेलोनास, इसकी रिसर्च टीम ने जो कहा है कि माँ का जो दूध पी के बच्चे बड़े होते हैं, उनका आईक्यू लेवल बाकी बच्चों से बहुत ज़्यादा है। मैं कभी कभी सोचता था कि पाकिस्तान में जितने बड़े बड़े ऑफिसर हैं, सियासतदान हैं या बड़े मुनासिब पे लोग हैं, बहुत कम है जो शहरों से हों, अक्सर गांव से और अनपढ़ माओं के बच्चे होते हैं। आप देख लीजिए, पाकिस्तान के सारे टॉप के ब्यूरोक्रेट अनपढ़ माओं के बच्चे हैं और उन्होंने उनको पढ़ाया, इब्तदाई तालीम उन्हीं से हुई। तो क्या वक्त ने यह साबित किया है कि माँ अनपढ़ हो, कम पढ़ी लिखी हो, जो बहुत ज़्यादा पढ़ी लिखी, उसके अंदर की जो कन्विक्शन है, जो मोहब्बत है, जो जहानत है, जो डेडिकेशन है, बल्कि वफ़ा, वो भी बच्चे के अंदर ट्रांसफ़र होती है जब बच्चा उसका दूध पीता है। यानी ये तो साइंस पहले भी कह रही थी कि दूध माँ का पीने से बच्चे का मैदा ठीक रहता है, बहुत सी बीमारियों को वो डिफेंड करना आसान हो जाता है। लेकिन ये जो एक्स क्रोमोसोम वाला रिसर्च थी, इसने तो मज़ा दिया है। अच्छा, रिसर्च ये भी कहती है कि 60% ये मौरूसी है जो तकसीम होता है। वैसे तो आपने बहुत मंजर देखा होगा, जब बच्चा पैदा होता है तो उसी दिन अगले दिन ही मुख्तलिफ फुफियाँ, खालें, जो कज़न होती हैं, वो जमा हो जाती हैं। इसकी आंखें किस पे जा रही हैं, इसकी गाल उस पे जा रहे हैं, इसके होंठ उस पे जा रहे हैं, तो सब बैठे वहाँ फ़ैसले कर रही होती। पर तब तक किसी को ये इल्म नहीं होता कि इसकी जहानत किस पे जाने वाली है। तो अब आने वाले दिनों में उसकी आंखों की चमक देख के, उस बच्चे का रोना धोना देख के, अगर माँ रोती धोती और लड़ाका है तो फिर बच्चा भी उस जैसा होगा। 60% बहुत मेजर हिस्सा है। जो बाप फैसले करता है, वो अगर कम पढ़ा लिखा भी हो और बहुत ज़्यादा उसकी ज़िंदगी पे ग्रिप ना हो, तो कुछ हिस्सा, यानी 40% तो जीन्स से अपने आप ट्रांसफ़र होना ही होना होता है। इसको आप आसान समझ लीजिए कि जैसे आप आम की गुठली जो है वो बीजते हैं, तो उसमें से जो पौधा निकलता है वो उसी आम जैसा, उसी टेस्ट का, अगर लंगड़ा है तो लंगड़ा होगा, वो दुसहरी है, अनवर टोल है, यानी पूरी खूबियाँ बाई डिज़ाइन, बाई डिफ़ॉल्ट उसके अंदर चली जाती है। पौधों में ये 100% जाती हैं और इंसानों में, अब इसको जो नई रिसर्च है, मुमकिन है कुछ अर्से बाद और बेहतर हो जाए, जब बदल जाए, पर अभी जो मैंने 3-4 पढ़ी हैं, ये 40 to 60% हैं। तो वो बच्चियाँ जो शहरों से ब्याह के छोटे गांव में गई हैं और वो सोचती हैं कि उनके मियाँ
ان کی نسبت کم پڑھے لکھے ہیں تو پھر پرواہ نہ کریں، ان کی ذہانت اس میں چلی جائے گی۔ اچھا، اسی طور پر لنڈن کی ایک یونیورسٹی نے ماں کے دودھ پلانے کے وقت، یعنی اس نے کہا منیمم 6 ماہ چاہیے، تو اس کے نتیجے میں کون کون سی خوبیاں منتقل ہوتی ہیں۔ اس وقت اس کا وقت نہیں، ورنہ میں آپ کو اس کی ڈیٹیل بھی بتاتا۔ یہ انگلینڈ کی یونیورسٹی آف آکسفورڈ ہے، اور انہوں نے رینی پریرا کے مطابق بچے کے فہم کا اس پہ بہت زیادہ اثر ہوتا ہے۔ اچھا، مزے کی بات یہ ہے کہ ہم جب چھوٹے ہوتے تھے تو یہ تو سنتے تھے کہ جو ماں کا آنول ہے اس سے اس کو خوراک ملتی ہے۔ ابھی جو نئی ریسرچ ہے، انہوں نے اس کی 20 تصویریں بنائی ہیں بچے کی موومنٹ پہ، ماں کے برین سے کیسے ذہانت منتقل ہو رہی ہے، آپ کے باقی جو فیصلے ہیں، جو مزاج ہے، اس کی منتقلی کیسے ہو رہی ہے۔ اللہ نے انسانوں کو ایسا شاندار فہم اور عقل دیا ہے کہ وہ اس کو زندگی کا حصہ بنا کے نئی نئی چیزیں ڈھونڈتے ہیں، ریسرچ کرتے ہیں، اور ہم اللہ کے فضل سے اب بھی اسی کام میں ہیں۔ جو پہلا سوال اس دفعہ ہے وہ بھی راہو کا ہے۔ وہ کہتے ہیں کہ شوہر اپنی بیوی پہ جو ظلم کرتے ہیں، وہ کہتی ہیں کہ میں میکے چلی جاؤں گی، تو کیا کریں؟ تو ویسے سچی بات تو یہ ہے کہ یہ بیویاں جو میکے جانے کا دھمکیاں دیتی ہیں، عام طور پر خود بڑی بدتمیز ہوتی ہیں، اور بہت سے گھروں میں ان کی اس بدتمیزی کی وجہ سے مسئلہ خراب ہوتا ہے۔ تو میرا ماننا تو یہی ہے کہ جس کی بدتمیزی سے، یا جس کی بار بار تانے دینے سے، یا آگے سے یہ دھمکیاں دینے سے گھر کا ماحول خراب ہو، اسے ایک دن کہہ دینا چاہیے کہ بیوی تو نے شوق پورا کرنا تو کر لو، تم نے گھر جانا ہے۔ تو میں نے بڑی بڑی اکھڑ اور بڑی بڑی متکبر عورتوں کو اپنے گھروں میں جا کے ایک ایک مہینے کے بعد موم کی طرح پگھلتے دیکھا ہے۔ وہ اس آزادی کو، اس خود مختاری کو، اس خوبصورتی کو اور اس عزت کو، یعنی آپ پاؤں کے نیچے رون کے جاتی ہیں واپس، اور وہاں بھی پھر وہ حال ہوتا ہے کہ جو انہوں نے سوچا ہوا نہیں ہوتا۔ کلثوم کہتی ہیں سر جی میری عمر 28 سال ہے، MBA کر رہی ہوں، شادی کے لیے رشتہ آیا ہے، شادی پکی ہو گئی ہے، پر مجھے ڈر لگتا ہے کہ میری زندگی وہاں کیسی ہوگی۔ بیٹا یہ ڈر تو آپ کو لگے گا، چونکہ پری میرج کاؤنسلنگ اسی لیے کی جاتی ہے تاکہ آپ کا نہ صرف شادی کا جو ڈر ہے وہ دور ہو جائے، شادی کے بارے میں جو ڈوز اور ڈونٹس ہیں وہ آپ کو پتہ چل جائیں۔ یہ بہت لازم ہے، اور اسی طور پہ جو ہمارا کورس ہے اڈوریبل گرل والا، وہ آپ کو پتہ ہونا چاہیے، وہ شادی سے متعلق ہے۔ 21 چیزیں ہیں جو آپ کو خبر ہونی چاہیے، آپ اس کو کریں گے تو آپ کا جو ڈر ہے، خوف ہے، یہ بھی دور ہو جائے گا۔ اور بیٹا کورسز ہمیشہ ہماری زندگی کو، ہماری سوچ کو اور ہمارے پورے جو تھنکنگ پیٹرن ہے اس کو بدلتے ہیں، تو اس لیے یہ آپ دونوں کورسز کر لیجئے تو آپ کو فائدہ ہو جائے گا۔ کورس کے لیے آپ رابطہ کر لیں 0332 746 8746، تو ہوپ فلی۔ اور زمان کہتے ہیں سر جی کاروبار میں ترقی کس طرح کی جائے، اس بارے میں کوئی ویڈیو بنائیں۔ جی ٹھیک ہے، انشاءاللہ اس پہ کوئی تفصیل سے ویڈیو بتاتے ہیں۔ اور آصف کہتے ہیں سر جی آج کل پیسے کی عزت ہے نا میرے بچے، پیسے کی عزت ہوتی تو پھر بینکوں کے کیشیروں کی عزت بہت زیادہ ہوتی۔ پیسے کی عزت ہوتی جو ڈاکو اور لٹیرے جو کر لیتے ہیں، یا جن افسروں کے گھروں پہ کروڑوں ملتے ہیں، یا بھی مظفر گڑھ میں ایک MP کے گھر سے جو 12 کروڑ میں، پھر ان کی عزت ہوتی، انہیں جوتے اپنا مار رہے ہوتے۔ عزت آج بھی اس کی ہے جس کی ذات میں خوبیاں زیادہ ہیں، عزت آج بھی اس کی ہے جو دیانتدار زیادہ ہے، عزت آج بھی اس کی ہے جو اللہ سے ڈرنے والا اور مخلوق پہ مہربان زیادہ ہے۔ اس کا کوئی تعلق پیسے سے نہیں ہے۔ پیسہ اپنی جگہ پہ اہم ہے، پر حلال پیسہ، حرام پیسہ نہیں۔ اپنے بچوں کو بھی حلالی بنانا چاہیے اور اپنے مردوں کو بھی۔ جس گھر میں حرام پیسہ جاتا ہے وہاں عزت باقی نہیں بچتی، سب لوگ بات کر رہے ہوتے ہیں، آپ کو پتہ نہیں ہوتا۔ تو اس لیے پیسے کے بارے میں اتنا وہ جو ہوتا ہے نا ڈیفینسو ہونا، یا اتنا زیادہ اس سے مروب ہو جانا، یہ بھی نقصان دہ ہے۔ اختر عباس کو دیجیے اجازت، السلام علیکم۔